बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर नंबर 3 में मैं आपको नज़रिए की अहमियत के बारे में पढ़ाऊँगी। नज़रिए की अहमियत, इम्पॉर्टेंस ऑफ आइडियोलॉजी, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। नज़रिया लोगों की सोच की अक्कासी करता है। प्यारे बच्चों, नज़रिया जिसका मतलब होता है सोच या मकसद, तो नज़रिया जो है लोगों के सोच की, यानी लोग जो कुछ सोचते हैं उसका जो अक्स हमें दिखाता है, उसकी तस्वीर कशी करता है। यानी लोग जो कुछ सोचते हैं वो सामने हमें नज़र आता है। अक़वाम इसी वजह से ज़िंदा नज़र आती हैं, यानी इस नज़रिए की वजह से वो सारा हमारे सामने आता है, और अक़वाम इसी की बदौलत ज़िंदा और मुतहर्रिक नज़र हमें आती हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं आपको साथ साथ बताती जाती हूँ कि यहाँ पर नज़रिए की अहमियत को आसान करने के लिए आप यहाँ पर इसके निकात बना लें, नंबरिंग कर लें इसकी। जैसे पहला अभी मैंने पढ़ा है, नज़रिया लोगों के सोच की अक्कासी करता है, अक़वाम इसी वजह से ज़िंदा नज़र आती हैं। इसको आप नंबर 1 कर लें, यानी नज़रिए की बदौलत अक़वाम हमें ज़िंदा और मुतहर्रिक नज़र आती हैं। आगे नंबर 2 पे आप कर लें कि नज़रिया इंसान के एक दूसरे के साथ कौमी हकूक़ व फ़राइज़ की वजाहत करता है। यानी नज़रिए की बदौलत हम अपने जो कौमी हमारे हकूक़ हैं, यानी कौन से बुनियादी हकूक़ हमें हासिल होने चाहिए और कौन से हमारे फ़राइज़ हैं जिनको हमने हर हाल में अदा करना है, इसकी ये वजाहत करता है। नंबर 3 पर आप कर लें, नज़रिया कौम को मुत्तहिद रखने में मददगार साबित होता है। नज़रिया कौम को मुत्तहिद रखने में मददगार साबित होता है, यानी उनको एक जगह पर इकट्ठा रखने में ये हमारा मावन और मददगार होता है। जैसे प्यारे बच्चों, हमारा नज़रिया इस्लाम है और दुनिया के किसी भी कोने में अगर कोई मुसलमान रहता है तो वो हमारा भाई है, हम सब एक हैं और इकट्ठे हैं। आगे नंबर 4 पर आप कर लें, नज़रिया मकासद के असूल के लिए हर किस्म की मुश्किलात का मुकाबला करने की ताकत बख्शता है। नज़रिया मकासद के असूल के लिए, यानी जो भी आपके मकासद हैं उनको हासिल करने के लिए अगर किसी किस्म की मुश्किलात आपके सामने आएंगी तो आप उनका डट कर मुकाबला कर सकते हैं इस नज़रिए की बदौलत। तो ये आप में हिम्मत पैदा करता है कि आप अपने मुश्किलात का सामना डट कर करें। आगे नंबर 5 पर आप कर लें कि नज़रिया मकासद के असूल के लिए जिदोजहद का जज्बा पैदा करता है और मकसद के असूल को यकीनी बनाता है। यानी मकासद को हासिल करने के लिए आपके अंदर ये जिदोजहद का जज्बा पैदा करता है और उस मकसद के असूल को यकीनी बनाता है। जिस तरह प्यारे बच्चों देखें कि मुसलमानों ने 23 मार्च 1940 को इस बात का अहद कर लिया था कि अब हम सब मिलकर जो है जिदोजहद करेंगे और अपने लिए एक अलग खित्ता हासिल करेंगे जहाँ पर हम इस्लामी असूलों के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें, और फिर उन्होंने ये खित्ता हासिल करके दिखाया। आगे नंबर 6 पर आप कर लें कि नज़रिया इनकलाब को जन्म देता है और इसी की वजह से नई राहें निकलती हैं। नज़रिया इनकलाब का मतलब होता है तब्दीली, यानी नज़रिया तब्दीली लेकर आता है और इस तब्दीली की वजह से ज़ाहिर है जब तब्दीली होगी तो नए नए रास्ते हमें देखने को मिलेंगे। आगे नंबर 7 पर आप कर लें कि कोई भी नज़रिया फ़ौरन वजूद में नहीं आता, बल्कि इसके पीछे कुछ वाक़यात काम कर रहे होते हैं। आम तौर पर नज़रिया जो है माशरे के पसमानदा, कोई भी नज़रिया फ़ौरन वजूद में नहीं आता, यानी एकदम से ये नज़रिया वजूद में नहीं आ जाता, बल्कि इसके पीछे कुछ वाक़यात कार फरमा होते हैं। जैसे अब हमारा जो पाकिस्तान बना है तो इसके पीछे एक मज़बूत नज़रिया कार फरमा था और वो नज़रिया था इस्लाम। आगे नंबर 8 पर आप कर लें कि आम तौर पर नज़रिया माशरे के पसमानदा लोगों में महरूमी को ख़त्म करने के लिए वजूद में आता है। यानी आमतौर पर ये देखने में आया है कि माशरे में जो पिसा हुआ तबका है, जो गरीब तबका है, जो नज़रअंदाज किया जाने वाला तबका है, उसमें एहसासी महरूमी को ख़त्म करने के लिए ये नज़रिया जन्म लेता है। इसे यूँ भी हम कह सकते हैं कि मुश्किल हालात और समाजी दबाव नज़रिए को जन्म देते हैं, और माशरे में जो मुश्किलात के शिकार लोग हैं वही लोग इसकी ताकत बनते हैं। नंबर 8 यहाँ तक होगा। इसी तरह अब उन्होंने ये मिसाल दी है, नंबर 9 को आप कर लें कि जिस तरह अमेरिका में स्याह रंगत के लोगों ने मसावी हकूक़ के असूल के लिए जिदोजहद शुरू की। प्यारे बच्चों, अब अमेरिका जो है उसमें
سفید فام کے لوگ رہتے ہیں، سفید رنگت والے لوگ رہتے ہیں جو انگریز ہیں، ان کو جیسے حقوق حاصل ہیں ویسے سیاہ رنگت والے جیسے کوئی حبشی ہو گیا یا کوئی اس طرح سیاہ رنگت رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کو اس طرح کے حقوق نہیں ملتے جس طرح یہ سفید فام کو ملتے ہیں۔ تو اس لیے انہوں نے اپنے اسی طرح کے مساوی حقوق حاصل کرنے کے لیے ایک یعنی کوشش شروع کر دی تھی، اور اس کوشش کی بدولت ہی نظریہ وجود میں آتا ہے، اسی طرح کی کوشش کی وجہ سے نظریہ وجود میں آتا ہے۔ پیارے بچوں، ایک لمبے عرصے تک بنیادی انسانی حقوق سے محرومی نے ان میں یعنی سیاہ رنگت کے جو لوگ امریکہ میں رہتے تھے ان میں مساوی حقوق کے حصول کے لیے ایک نظریے نے جنم لیا۔ پیارے بچوں، یہاں پر پہلے آپ اس جملے کو ٹھیک کر لیں کہ ان میں بنیادی مساوی حقوق کے حصول کے لیے ایک نظریے نے جنم لیا نہیں ہوگا، ایک نظریے کو جنم دیا ہوگا، ایک نظریے کو جنم دیا۔ اس جملے کو آپ ٹھیک کر لیں، یعنی اب جو سیاہ رنگت والے لوگ تھے وہ چاہتے تھے کہ امریکہ میں ان کو بھی اسی طرح کے مساوی حقوق ملے، اور اسی وجہ سے ان کے اندر ایک نظریہ جو ہے ابھرا، اور وہ تھا مساوی حقوق کا نظریہ۔ یہاں پر آپ 10واں پوائنٹ بنا لیں کہ اسی طرح برصغیر پاک و ہند کے مسلمانوں نے اپنے سماجی اور سیاسی حقوق کے حصول کے لیے جب جدوجہد شروع کی تو اس کی وجہ انگریزوں اور ہندوؤں کا ظالمانہ رویہ تھا، جس نے مسلمانوں کے اندر آزادی کی لہر پیدا کی اور مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کے لیے نظریہ وجود میں آیا۔ پیارے بچوں، جیسا کہ پیچھے میں نے آپ کو ٹاپک میں بتایا کہ 1857 کی جنگ آزادی میں جب انگریز برصغیر پر برسر اقتدار آ گئے تھے، یعنی انگریزوں کی حکومت وہاں پر قائم ہوئی تھی، تو اس وقت انہوں نے زندگی کے ہر میدان میں مسلمانوں کو پیچھے رکھا۔ جو ہندو تھے وہ جو ہے کم تر اہلیت کے باوجود مسلمانوں سے آگے نکل گئے تھے، یعنی اگر ہم دیکھتے تھے اگر کہیں ملازمتوں کا کوئی سلسلہ ہے تو وہاں پر کم تر اہلیت کے باوجود ہندو قابض تھے، اور مسلمان جو اس بات کے اہل تھے کہ اس کاروبار میں یا اس ملازمت میں ان کو حصہ دیا جائے، ان کو پیچھے رکھا گیا۔ اسی طرح ان سے جائیدادیں چھین کر جو ہے ہندوؤں کو دے دی گئی تھی، غیر مسلموں کو دے دی گئی تھی۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں جب مسلمانوں نے ان کے بارے میں سوچا تو اپنے سماجی اور سیاسی حقوق کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے جدوجہد شروع کر دی، کیونکہ اب انگریزوں اور ہندوؤں کا ظلم ان پر بہت زیادہ تھا، اور اسی ظلم کی بنا پر انہوں نے سوچا کہ اب ہمیں ایک ایسا آزاد خطہ لینا چاہیے جہاں پر ہم آرام اور سکون کی زندگی گزاریں اور اسلام کے اصولوں کے مطابق وہاں پر زندگی گزاریں۔ تو یہی جو چیز تھی، یہی جو سوچ تھی، اس نے ان مسلمانوں کے اندر ایک نظریے کو جنم دیا، اور وہ نظریہ تھا اسلام، یعنی ایک ایسا وہ خطہ لینا چاہتے تھے جہاں پر وہ اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزارے۔ لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہر نظریے کے پس پردہ، یعنی کوئی بھی اگر نظریہ ہوگا تو اس کے پس پردہ یعنی اس کے پیچھے تاریخ بھی ہوگی، روایات بھی ہوں گی، رسم و رواج بھی ہوں گے، مزاج بھی، نفسیات اور مذہب بھی، یہ ساری جو عناصر ہیں اس میں یہ سارے شامل ہوتے ہیں، اور یہی عناصر جو ہیں وہ کسی بھی نظریے کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہیں، اور کسی بھی نظریے کی اہمیت جو ہوتی ہے وہ انہی عناصر کی بدولت ہمیں سامنے نظر آتی ہے۔ پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو نظریے کی اہمیت جو ابھی ٹاپک آپ کو پڑھایا گیا ہے آپ کو اچھے طریقے سے سمجھ آ گیا ہوگا، آپ نے اس کو اچھے طریقے سے یاد بھی کرنا ہے۔